अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख्वाब में सांप और नेवले को देखने की वैसे तो बहुत सारी तबीरें हैं। ये ख्वाबाना इंसान के हालात और दुश्मनों को साफ और वाज़िया तौर पर ज़ाहिर करते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको आपके ख्वाब की तबीर मिल सके। तो चलते हैं आज के ख्वाबों की तरफ। ख्वाब में सांप देखना, ये ख्वाब दुश्मन और हसद की निशानी को ज़ाहिर करता है। ये ख्वाब की ताबीर ज़ाहिर करती है कि ख्वाब देखने वाले से इसके दुश्मन हसद करते हैं, इसकी कामयाबियों को देखकर दुख और तकलीफ़ महसूस करते हैं। ऐसा ख्वाब देखने वाले को चाहिए कि अपने दुश्मनों से बच कर रहे और अपने आसपास के लोगों को अपने हाल को नाखुश ज़ाहिर करे। नाखुश का मतलब कि जब वो किसी से मिले तो वो यही ज़ाहिर करे कि उसके कारोबार में बहुत नाकामी मिल रही है, उसे बहुत मायूसियों का सामना करना पड़ रहा है, वो बहुत ज़्यादा परेशानियों में मुब्तला है, ताकि वो लोगों की हसद वाली नज़रों से बच सके। ख्वाब में सांप देखना इस ताबीर को ज़ाहिर करता है। ख्वाब में काले रंग का सांप देखना, ये ख्वाब जो शख्स देखे उसके लिए कारोबार में नुकसान होने और सख्त परेशानियों का सामना करने की ताबीर को ज़ाहिर करता है। काले रंग का सांप देखना दुश्मनों का मुकाबला करने और दुश्मनदारी में पड़ने को ज़ाहिर करता है। ऐसा ख्वाब जो शख्स देखे उसे चाहिए कि सदका और खैरात करे ताकि ख्वाब की बुरी ताबीर से वो बच सके। ख्वाब में सफ़ेद रंग का सांप देखना, ये ख्वाब एक कमज़ोर और छुपे हुए दुश्मन को ज़ाहिर करता है। मतलब ये कि ऐसा दुश्मन जो आपसे मुकाबला नहीं कर सकता मगर दिल में अपने हसद लेकर बैठा है कि वो आपको नुकसान पहुंचाएगा। ये ख्वाब की ताबीर छुपे हुए दुश्मन और कमज़ोर दुश्मन को ज़ाहिर करती है। ख्वाब में पीले रंग का सांप देखना, ऐसा ख्वाब अगर कोई शख्स देखे उसकी परेशानी में इजाफा होने, बीमारी में मुब्तला होने और सख्त हालात का मुकाबला करने को ज़ाहिर करता है। ये ख्वाब देखने पर सदका और खैरात करना चाहिए। अगर कोई बीमार शख्स पीले रंग का सांप देखे उसकी बीमारी दराज होने, उसकी मुश्किलात बढ़ने को ज़ाहिर करता है ये ख्वाब की ताबीर। इस ख्वाब को देखने वाले को चाहिए कि किसी गरीब और मुस्तहिक को खाना खिलाए और अपने हक़ में बेहतरी की दुआ करे और करवाए। ख्वाब में सब्ज़ रंग का सांप देखना, अगर कोई शख्स देखे कि इसके घर में या दुकान में सब्ज़ रंग का सांप है तो ये ख्वाब बताता है कि जिस जगह वो सांप सब्ज़ रंग का देखे वहाँ किसी बुज़ुर्ग और रूहानी ताकत का ज़ाहिर होना है। ऐसे ख्वाब देखने वाले को चाहिए जहाँ ख्वाब उसे आया हो वहाँ कुरान पाक की पढ़ाई करवाए ताकि उसे इस ख्वाब से फ़ायदा हो सके। ये ख्वाब एक अच्छा ख्वाब तस्वुर किया जा सकता है। मतलब ये कि जहाँ पर उसे ये ख्वाब आए, चाहे गोदाम हो उसका, दुकान, घर बार, जहाँ पर भी उसे ये ख्वाब आए वहाँ पर अगर वो कुरान पाक की पढ़ाई करवाएगा, सदका खैरात करेगा, ख़त्म दिलाएगा, उसे इस ख्वाब से फ़ायदा होगा, उसके कारोबार में फ़ायदा होगा, उसको खुशियाँ मिलेंगी, उसको कामयाबी मिलेगी अगर वो इस बात पर अमल करेगा। तो ख्वाब में नेवले को देखना, ये ख्वाब इंतहाई सख्त परेशानियों में पड़ने, दुश्मन का सामना करने को ज़ाहिर करता है। ये ख्वाब जो शख्स देखे उसे चाहिए कि अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैहि की तस्बीह पढ़ता रहे ताकि इस ख्वाब की बुरी ताबीर से वो बच सके। ख्वाब में सांप को अपना ताबिया देखना, अगर कोई शख्स देखे कि सांप इसके काबू में है, मतलब कि इसका हुक्म मान रहा है, जैसे वो बोल रहा है सांप वैसा ही कर रहा है, ये ख्वाब एक नहायत मुजरिब ख्वाब माना जाता है। ये ख्वाब जो इंसान देखे इसके तमाम काम अच्छे होने, अपने बुरे हालात पर काबू पाने और इसकी हालात तमाम परेशानियां हल होने की तरफ इशारा करता है। ये ख्वाब एक बेहतरीन ख्वाब माना जाता है। ख्वाब में सांप और नेवले की लड़ाई देखना, ये ख्वाब एक इंतहाई बुरा ख्वाब माना जाता है। ये ख्वाब जो शख्स देखेगा वो सख्त परेशानी में पड़ेगा, इसका दुश्मन इसको ज़ाहिरी तौर पर सामने से होकर लड़ेगा। मतलब ये कि इसका जो दुश्मन होगा वो उसको साफ पता चल जाएगा कि ये मेरा दुश्मन है और वो इसके साथ लड़ाई करेगा जो इंतहाई नहुसत और परेशानी का बायस बनेगी। ऐसा ख्वाब जो शख्स देखे उसे चाहिए कि अस्तग़फिरुल्लाह का विर्द करे। अस्तग़फिरुल्लाह को पढ़ने से इंसान बहुत सारी परेशानियों से बचा रहता है। ख्वाब में सांप ही सांप देखना,
مطلب کہ بہت سارے سام دیکھنا اور ان سے ڈرنا، خوف محسوس کرنا۔ ایسا خواب جو انسان دیکھے وہ سخت مشکلوں کا سامنا کرے گا، اس کے کاروبار، مال و جائیداد میں نقصان ہونے، ہر طرف سے رنج و غم اٹھانے کی تعبیر کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ خواب ایک بہت ہی برا خواب مانا جاتا ہے۔ ایسا خواب دیکھنے پر صدقہ اور خیرات کرے، صدقہ آنے والی مصیبت کو ٹال دیتا ہے۔ خواب میں نیولے کو مٹی یا قبر کی کھدائی کرتے دیکھنا۔ اگر کوئی شخص دیکھے کہ خواب میں نیولا مٹی کی کھدائی کر رہا ہے، جس جگہ وہ کھدائی کرے وہاں اس جگہ میں نقصان ہونے اور ایسے راز نمایاں ہوں گے جو خواب دیکھنے والے کی زندگی پر گہرا اثر مرتب کریں گے۔ مطلب یہ کہ اسلامی تعبیر کے حوالے سے اگر نیولے کو کھدائی کرتے دیکھیں تو خواب میں تو یہ اچھا نہیں، یہ نقصان اٹھانے اور پریشانیوں کا سامنا کرنے کو ظاہر کرتا ہے۔ خواب میں نیولے ہی نیولے دیکھنا۔ یہ خواب جو شخص دیکھے کہ اس کے ارد گرد نیولے ہی نیولے ہیں اور وہ بہت خوف محسوس کر رہا ہے، ڈر رہا ہے انہیں دیکھ کر، تو یہ خواب بتاتا ہے کہ بہت زیادہ تعداد میں نیولوں کو دیکھنا بہت سارے دشمنوں کا سامنا کرنے کی تعبیر کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ خواب اچھا نہیں۔ ایسے خواب پر استغفر اللہ کا ورد کریں تاکہ خواب کی تلخ حقیقت سے خواب دیکھنے والا بچ سکے۔ اسی طرح اگر خواب میں دیکھے کہ نیولے ہی نیولے ہیں اور وہ انہیں دیکھ کر بہت خوشی محسوس کر رہا ہے، یہ خواب اس تعبیر کو ظاہر کرتا ہے کہ ایسا خواب دیکھنے والے پر کامیابی ملنے، دشمنوں پر فتح پانے، مشکلات سے نکلنے کی نشانی کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ خواب ایک بہترین اور اچھا خواب مانا جاتا ہے۔ ایسا خواب دیکھنے پر اللہ پاک کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ پاک نے اسے ایک اچھا اور بہترین خواب دکھایا۔ حاملہ عورت کا خواب میں سانپ اور نیولے کو دیکھنا۔ یہ خواب حاملہ عورت کے لیے اچھا نہیں۔ یہ خواب اس تعبیر کو ظاہر کرتا ہے کہ ایسی حاملہ عورت سخت مشکل میں پڑے گی، اس کے گھر جو بچہ ہوگا وہ بھی اس کے لیے پریشانی کا باعث بنے گا۔ یہ خواب دیکھنا حاملہ عورت کے لیے بالکل بھی اچھا نہیں۔ ایسا خواب دیکھنے پر حمل والی عورت کو چاہیے کہ سورۃ محمد پڑھے تاکہ اس کی مشکلات آسان ہو جائیں، اسے اللہ تعالیٰ نیک اور صالح اولاد سے نوازے، آمین۔ خواب میں سانپ یا نیولے کا کاٹنا یا ڈنگ مارنا، ڈسنا۔ اگر کوئی خواب میں دیکھتا ہے، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ اسے خواب میں نیولے نے ڈسا ہے یا ڈنگ مارا ہے، سانپ نے کاٹا ہے، تو اس خواب کی تعبیر اس بات کو ظاہر کرتی ہے کہ اسے دشمن سے نقصان پہنچے گا، وہ بستر پر پڑے گا اور اس کی بیماری دراز ہوگی، اس کو بہت ساری پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا، اس کے ہر حال میں اس کے لیے یہ خواب بری تعبیر کو ظاہر کرتا ہے۔ ایسے خواب دیکھنے والے انسان کو چاہیے کہ اپنے حق میں بہتری کی دعا کرے اور کروائے، کسی غریب مستحق کو کھانا کھلائے اور اس سے اپنے لیے دعا کرے بھی اور خود بھی کرے بھی اور کروائے بھی، یہ اس کے حق کے لیے بہتر ہے، اس کے لیے بہتر رہے گا۔ اگر ابھی تک آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر نہیں مل سکی تو آپ مجھے نیچے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر مل جائے گی۔ شکریہ میری ویڈیو کو پورا دیکھنے کے لیے۔ جاتے جاتے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں۔ صلی اللہ تعالیٰ رسول خیر خلق محمد وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔